नमस्कार, आदाब। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तहकीकाती रिपोर्ट्स दिखाने वाले आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में इक़्तिदार के नशे में गाफिल इमरान खान की तानाशाही हुकूमत में गरीब अवाम और अक़लियती फ़िरक़ों के ख़िलाफ़ बढ़ते जुल्म व जबर पर ख़ुसूसी रिपोर्ट्स के अलावा दीगर अहम खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। सरकारी प्रोटोकॉल की गाड़ी ने इस्लामाबाद में ली 4 नौजवानों की जान। ब्लास्फेमी के झूठे इल्जाम में ईसाई नर्स पर तशद्दुद से शर्मसार पाकिस्तान। और पाकिस्तान में उठी लापता पश्तून लीडर इदरीस खटक की रिहाई की मांग। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज इमरान खान की तानाशाही हुकूमत में बढ़ती गासिबाना जहनियत में आम लोगों की जानों से हो रहे खिलवाड़ का। ऐसा ही एक इंसानियत सोज वाक़या इस्लामाबाद में पेश आया, जहां इमरान खान की हुकूमत में शामिल इत्तेहादी पार्टी की लीडर कशमाला तारिक के प्रोटोकॉल की गाड़ी ने एक कार में सवार 4 बेरोजगार नौजवानों को बेरहमी से कुचल कर हलाक कर दिया। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ATS यानी एंटी टेररिज्म स्क्वाड के 5 पुलिस एहलकारों की जानिब से ओसामा सत्ती नामी उबर चलाने वाले नौजवान के जाती दुश्मनी में बेईमाना कत्ल को लेकर भड़की गमो गुस्से की आग ठंडी नहीं हुई। ताहम पाकिस्तानी इख्तिदार के नशे में गाफिल हुक्मरान तबके के काफिले ने इस्लामाबाद में रेड सिग्नल पर एक गाड़ी और मोटरसाइकिल पर सवार 5 नौजवानों को कुचलकर फरार होने की कोशिश की, लेकिन मौकाए वारदात पर मौजूद मीडिया एहलकारों ने 4 नौजवानों को कत्ल और एक शदीद तौर पर जख्मी करने वाली लैंड क्रूजर का पीछा करके उसे रोका, तो उसमें पाकिस्तान में इमरान खान की वफाकी हुकूमत में मुहज़्ज़ब बराए जिनसी हिराशा यानी वुमेन कमीशन की चीफ और साबिक पार्लिमानी रुकन कशमाला तारिक का बेटा अजलान तारिक रंगे हाथों पकड़ा गया। फिर भी इस्लामाबाद पुलिस ने इमरान खान हुकूमत से वाबस्ता बाअसर खातून कशमाला तारिक और उनके बेटे को बाहिफाजत घर पहुंचा दिया। लिहाजा मीडिया पर खबर चलने पर दूसरे रोज कशमाला तारिक ने अपने बेटे को बचाने के लिए ड्राइवर पर गाड़ी चलाने, मीडिया पर अपनी किरदार कुशी करने के इल्जामात लगाए। हमारे ऊपर जो ये कहा जा रहा है कि मेरा बेटा शायद ड्राइव कर रहा था, मेरा बेटा हरगिज़ ड्राइव नहीं कर रहा था। इंसाफ ज़रूर करें। मैं ख़ुद एक इंसाफ की कुर्सी पे बैठती हूँ और शायद मेरा कसूर ये है कि जो बेज़बान औरत है मैं उसको ज़बान दी है। ये इदारा पहले भी था, लेकिन मैंने 2 साल में शायद बड़े बड़े लोगों के ऊपर भी जो मेरे पास हैरेसमेंट कंप्लेंट्स आई हैं, और आज मैं ख़ुद ओम्बड्स पर्सन फॉर हैरेसमेंट हो के मैं समझती हूँ जब मेरी हैरेसमेंट होती है और मीडिया के ऊपर इस तरह की कैरेक्टर असैसिनेशन कैंपेन्स चलती हैं, तो जब मैं कमज़ोर पड़ने लगती हूँ मैं कहती हूँ उस औरत को मैं क्या उम्मीद दूँगी जो मेरे पास उम्मीद लेकर आती है, और मेरा सद्देबाब किसके पास है? उनका सद्देबाब तो मेरे पास है। हादसे की CCTV फुटेज ने कशमाला तारिक के ढोंग और मीडिया पर किरदार कुशी के इल्जामात की जमीनी सच्चाई सामने लाने में अहम किरदार निभाया। लिहाजा चश्मदीदों और हस्पताल में जेरे इलाज जख्मी मोटरसाइकिल सवार की शिकायत पर इस्लामाबाद पुलिस को कशमाला तारिक के बेटे अजलान तारिक के खिलाफ FIR दर्ज करनी पड़ी, क्योंकि उसने खुद अपनी आंखों से कशमाला तारिक के बेटे को गाड़ी चलाते हुए देखने की पुख्ता तस्दीक की। टेस्ट देने के लिए आ रहे थे इस्लामाबाद और कश्मीर हाईवे पे इशारे पे खड़े हुए थे। पीछे से तेज़ रफ्तार प्राडू आई, उसने जैसे ही टक्कर मारी और गाड़ी में से मैं नीचे गिर गया। उधर मैं होश में था। कशमाला तारिक का पोता बेटा अजलान था, तो वो गाड़ी चला रहा था, उसको मैंने अपनी आंखों से देखा है। अभी जो मीडिया पे बातें हो रही है वो सारी झूठी हैं।
कशमाला तारिफ के काफिले के दौरान कार हादसे में मारे गए 4 नौजवानों का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा सूबे के मानशेहरा इलाके से था और आपस में गहरा दोस्ताना रखने वाले वो चारों नौजवान पाकिस्तान की एंटी नारकोटिक्स फोर्स में भर्ती होने के लिए इस्लामाबाद आए थे, लेकिन मानशेहरा में उनकी मैयतें पहुंचने पर कोहरा मच गया और आखिरकार उन मैयतों को नमाज़े जनाजा के बाद आबाई इलाकों में सुपुर्दे खाक कर दिया गया। लेकिन पाकिस्तान में सबसे अहम सेफ सिटी इस्लामाबाद में बढ़ती लाक़ानूनियत और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों को लेकर बाशऊर शहरियों में गम और गुस्सा बढ़ रहा है। ये जो मामलात है ना वफाकी दारुल हुकूमत में पहले भी बहुत होते थे, लेकिन अब इनकी तादाद बढ़ती जा रही है। उसकी शायद एक वजह ये भी है जो कि एक्शन नहीं होता है। अगर आप उसामा का केस देख लें तो उसामा के केस में हमें कोई एक्शन, बल्कि वफाकी वजीर जो हैं शेख रशीद साहब दाखिला के, उन्होंने वफाकी काबीना में बाकायदा तौर पे ये फरमाया कि जनाब ऐसे छोटे मोटे वाक़यात होते रहते हैं, ठीक है। तो अब ये वाक़या हुआ है, इसमें बड़े नाम है और बड़े नामों की वजह से आपने ये देख लिया कि जमानत हो गई जी, कबल आज गिरफ्तारी होगी। पुलिस ने पूरा टाइम दिया। अल्हम्दुलिल्लाह किसी गरीब का बच्चा हो ना, सबसे पहले ये करते हैं उसकी माँ को उठाते हैं, बाप को उठाते हैं, भाई को उठाते हैं, बहन को उठाते हैं, मुल्ज़म पेश करें। मुल्ज़म FIR में नामजद है, आपने मुल्ज़म को जनाब साइड पे रखा हुआ, आपने उसकी जमानत करवा दी। एक तरफ 4 नौजवानों के लाशें हैं जिन्हें सड़क पर महंगी गाड़ियों के नीचे कुचल कर मार दिया गया, और दूसरी तरफ पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ, कितना बड़ा जुल्म हुआ है। कशमाला तारिक कहती है उनके बेटे का कोई कसूर नहीं, जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। क्या इन गरीब नौजवानों को इंसाफ मिलेगा जो नौकरी के लिए इस्लामाबाद आए थे और मारे गए? पता नहीं वजीर आजम और वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद को इस वाक़े का इल्म भी है या नहीं। शेख रशीद धड़े के आदमी हैं और उनका धड़ा कशमाला तारिक के साथ है। इस्लामाबाद की सिविल सोसाइटी की जानिब से ओसामा सत्ती के जाली पुलिस मुकाबले में बहिमाना कत्ल के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुजाहिरों के मद्देनजर पाकिस्तान के वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने मुतासिरा खानदान के घर जाकर इंसाफ दिलाने की यकीन दहानी कराई। लेकिन ओसामा सत्ती के कातिल 5 पुलिस एहलकारों के मीडिया ट्रायल के सिवा उनके खिलाफ अभी तक कोई सख्त कार्रवाई नहीं की गई। इसी तरह बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में चौराहे पर ट्रैफिक कंट्रोल कर रहे वार्डन को दिन दहाड़े अपनी कार से टक्कर मारकर कत्ल करने वाले सूबाई असेंबली के रुकन अब्दुल मजीद अचकजई को बाइज्जत बरी कर दिया गया था, क्योंकि पाकिस्तान में ऐशो आराम की जिंदगी बसर करने वाला हुक्मरान तबका गरीब अवाम के साथ कीड़े मकोड़े की तरह जालिमाना सुलूक करना अपना पैदाइशी हक मानता है। पाकिस्तान में इमरान खान की तानाशाही हुकूमत में एक तरफ गरीब लोगों को कीड़े मकोड़ों की तरह गाड़ियों से रौंदा जा रहा है, दूसरी तरफ फ़िरक़ावारियत के जुनून में अक़लियती फ़िरक़ों को जुल्म ज़्यादतियों का निशाना बनाया जा रहा है। ये सच्चाई पाकिस्तान की इक़्तिसादी राजधानी कराची में एक प्राइवेट अस्पताल में बतौर नर्स काम करने वाली ईसाई खातून को ब्लास्फेमी के झूठे इल्ज़ाम में फंसाकर तशद्दुद का शिकार बनाए जाने से सामने आई। पाकिस्तान में फ़िरक़ा वाराना मुनाफरत के जुनून में अक़लियती फ़िरक़ों के खिलाफ जुल्म व जबर दस्तूर की सूरत इख्तियार कर चुका है। इस सच्चाई की ताज़ा बदतरीन मिसाल पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची में सामने आई। तशवीशनाक पहलू ये रहा कि कराची में शोभराज हॉस्पिटल में बतौर नर्स काम करने वाली ईसाई खातून तबीता नज़ीर गिल को तौहीन मजहब यानी ब्लास्फेमी के मुबैना इल्ज़ाम में अक्सरियत तबके से वाबस्ता नर्सों की जानिब से तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तबीता खुद पर मुसल्लत किए गए ब्लास्फेमी के झूठे इल्ज़ाम की लाख तरदीद करती रही, लेकिन पाकिस्तान के बुनियाद परस्त मुआशरे में मुनाफरती जुनून में हस्बे दस्तूर अक़लियती ईसाई फ़िरके की मजलूम खातून की चीखो पुकार को अनसुना कर दिया गया। हालांकि शोभराज हॉस्पिटल के स्टाफ की कुछ दीगर नर्स ने ईसाई नर्स तबीता को बेगुनाह बताते हुए उस पर बर्पा किए गए तशद्दुद की दबी जुबान में मजम्मत करने की हिम्मत दिखाई।
تبیتا کو میں پرسنلی جانتی ہوں، میں نے اس کے ساتھ کام بھی کیا ہے، اور تبیتا ایک اچھی لڑکی ہے، اور وہ جو ہے ہمیشہ ہر کسی کے ساتھ پیار محبت و خلوص سے پیش آتی ہے. وہ ایک گاسپل سنگر بھی ہے. یہ جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے کل، جو جس طریقے سے ویڈیوز کو مار پیٹ کیا گیا، عورت کی یہ تذلیل کی گئی، اور جس طریقے سے اس کو لے کر آیا گیا کھینچ کر تیسرے فلور سے پہلے فلور پر، اور پھر باہر کے لوگوں نے، میں آؤٹ سائڈر نے اس کے اوپر حملہ کیا، اس کو مارنے کی کوشش کری، اس کے کپڑے پھاڑے ہیں، اور جس طریقے سے اس پر مار پیٹ گئی ہے، ہم اس کو اوپنلی کنڈیم کرتے ہیں، ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں. کراچی میں بلاسفیمی کے جھوٹے الزام میں پھنسی تبیتا فرقہ پرستوں کے ہجوم کے حوالے کی جاتی، اور وہ اس بے گناہ مظلوم خاتون کو بلاسفیمی کے جھوٹے الزام میں پیٹ پیٹ کر قتل کر دیتے. اس سے پہلے ہی پولیس نے بروقت شوبراج ہاسپٹل پہنچ کر اسے اپنی تحویل میں لے لیا. لہٰذا تبیتا کی بلاسفیمی کے الزام میں گرفتاری خبر ملتے ہی اس کے خاندان سمیت پوری مسیح برادری میں غم و غصے کی آگ بھڑک اٹھی. کراچی کی سڑکوں پر سراپا احتجاج اقلیتی مسیح برادری نے سندھ صوبائی حکومت سے بے گناہ تبیتا کو فی الفور رہا کرانے کی مانگ کی. اپنی پوری مسیح قوم کو یہ بتا رہا ہوں کہ بھی یہ زیادتی کی گئی ہے، اور جھوٹا اس کے اوپر 295 کا پرچہ کٹایا گیا، اور اس کو بلند آواز میں کریں گے. حکومت سندھ کو بھی ہم نوٹس دیتے ہیں کہ اس کا فوری طور پہ ایکشن لے کے تو اسے رہا کرایا جائے. پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے خلاف بطور ہتھیار استعمال ہو رہے بلاسفیمی جیسے امتیازی قوانین کو لے کر پہلے سے ہی دنیا بھر میں شدید فضیحت سے دوچار حکومتی احکامات پر پولیس نے تفتیش کی، اور پولیس تفتیش میں عیسائی نرس تبیتا نذر کے بلاسفیمی کے الزام میں مبتلا ہونے کے بارے میں کوئی ثبوت نہ ملنے سے اس کی جان بچ گئی. لیکن پاکستان میں اب بلاسفیمی جیسے کالے قوانین کے جاتی دشمنی میں بیزا استعمال کیے جانے کے واقعات بھی بڑھ رہے ہیں. ایسا ہی ایک انسانیت سوز واقعہ پاکستان کے پنجاب صوبے کے خوشب ضلع کے قائد آباد قصبے میں چند مہینے قبل پیش آیا تھا، جہاں نیشنل بینک کے سیکورٹی گارڈ نے اپنے ہم برادر بینک مینیجر کو آپسی رنجش کی وجہ سے گولی مار کر قتل کر دیا تھا، اور قانون سے بچنے کے لیے مقتول بینک مینیجر عمران حنیف پر توہین رسالت یعنی بلاسفیمی کا جھوٹا الزام لگا دیا تھا. بینک مینیجر قائد آباد میرا سکا بھانجا ہے، جس کو گن مین نے فائر مارا ہے اور ذاتی رنجش کی بنا پر مارا ہے، اور وہ یہ شو کر رہا ہے کہ بھئی یہ عاشق رسول نہ ہے. یہ سب غلط ہے. میں الفن کہتا ہوں کہ ہم سچے عاشق رسول ہیں اور ہمارا قادیانیوں سے کوئی تعلق نہ ہے. لہٰذا یہ صحیح تحقیقات کی جائے اور اس کا جرم سامنے لایا جائے اور اس کو گرفتار کیا جائے. غیر سرکاری ادارے سینٹر فار سوشل جسٹس کے مطابق پاکستان میں بلاسفیمی قانون کے بیزا استعمال کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. پاکستان میں سال 1987 سے لے کر 2020 کے درمیان تقریباً 1855 بلاسفیمی جیسے کالے قوانین کی بھیڑ چڑھ چکے ہیں، جبکہ پاکستان کو ریاست مدینہ بنانے کے دعوے کرنے والے وزیر اعظم عمران خان کے اقتدار پر قابض ہونے پر سال 2020 میں ہی بلاسفیمی کے 200 سے زیادہ واقعات رونما ہوئے، جو اب تک کا سب سے بڑا ریکارڈ مانا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے لیے مصیبت کا سبب بنے بلاسفیمی قانون کے بڑھتے بیزا استعمال کے خلاف بین الاقوامی سطح پر احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں، اور ان احتجاجی مظاہروں میں پاکستانی حکومت سے بلاسفیمی قانون کے بیزا استعمال کو روکنے کے لیے آئینی ترمیم کرنے کی مانگ ہو رہی ہے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستان میں اٹھی لاپتہ پشتون لیڈر ادریس کھٹک کی رہائی کی مانگ. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر.
पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले और सबसे पसमानदा सूबे बलूचिस्तान के लजबेला जिले के दूर दराज पहाड़ी इलाके में मुसाफिरों से भरी एक डीलक्स बस पलट गई। खस्ताहाल सड़क के सबब पेश आए दर्दनाक हादसे में सरकारी तौर पर 10 मुसाफिर हलाक और 1 दर्जन से ज्यादा जख्मी होने की फौरी तस्दीक की गई। हादसे में जाम हक बेशतर मुसाफिरों में एक ही खानदान की कई ख्वातीन और बच्चे शामिल बताए गए। हादसे के मकाम पर पहुंची पुलिस और रेस्क्यू टीम ने आसपास कोई हॉस्पिटल न होने की वजह से मुसाफिरों की लाशों और जख्मियों को कराची के हॉस्पिटल में भर्ती कराया। कराची के डॉक्टर्स ने शदीद तौर पर जख्मी 4 मुसाफिरों की हालत बेहद तशवीशनाक बताई। हादसे की शिकार बस क्वेटा से कराची जा रही थी। आलमी वबा कोविड-19 से बुरी तरह मुतासरा पाकिस्तान ने शदीद माली बहरान के मुश्किल दौर में चीन से इंसदादे कोरोना वैक्सीन हासिल करने का दावा किया और अपने दावे को तक़वियत देने के लिए पाकिस्तान में इमरान खान हुकूमत और नेशनल कमांड ऑपरेशन सेंटर यानी NCOC की जानिब से पूरे मुल्क में 3 फरवरी से वैक्सीन लगाए जाने का दिखावा भी किया। इस मौके पर वजीर आज़म इमरान खान ने खुसूसी खिताब करते हुए बताया कि पाकिस्तान में पहले मरहले में सेहती शोबे से जुड़े सरकारी मुलाजिमीन यानी डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ्स को वैक्सीन लगाई जा रही है और इसके बाद 60 साल के बुजुर्गों को ये वैक्सीन लगाई जाएगी। लेकिन माहिरीन तिब्ब ने बुजुर्गों पर चाइनीज वैक्सीन बेअसर रहने का दावा किया है। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज इमरान खान हुकूमत को हटाने के लिए अपोजिशन पार्टियों के मुश्तरका इत्तेहाद PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने 26 मार्च से इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च करने का ऐलान कर दिया है। हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद PDM यानी पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के इजलास में तमाम अपोजिशन पार्टियों ने मुश्तरका तौर पर सीनेट के इंतखाबात लड़ने के अलावा इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला भी लिया। दुनिया भर के दहशतगर्दों की पुष्टपनाही करने वाले पाकिस्तान को उस वक्त शदीद शर्मिंदगी से दोचार होना पड़ा जब पड़ोसी मुल्क ईरान की फौज पाकिस्तान में गुज़िश्ता 2 बरसों से यरगमाल अपने कुछ फौजियों को बाजियाब कराने के लिए पाकिस्तानी सरहदी हुदूद में जबरन दाखिल हुई और अपने 2 रेवोल्यूशनरी गार्ड्स को दहशतगर्दों की गिरफ्त से रिहा करा कर ले गई। काबिले गौर है कि 2018 में ईरान से लगे पाकिस्तान के सरहदी इलाके में दहशतगर्द तंजीम जैश उल अदल ने 12 ईरानी फौजी अगवा कर लिए थे और बाद में 10 ईरानी फौजी बाजियाब कराए जाने के बाद ये दोनों बाकी बच गए थे। इस तरह पाकिस्तानी सरहद में घुसकर दहशतगर्दों को मार गिराने वाले मुल्कों में अमेरिका और भारत के बाद अब ईरान भी तीसरा मुल्क बन गया है। ये मनाजिर हैं पाकिस्तानी पार्लियामेंट के खुसूसी इजलास के दौरान जमकर हुई हाथापाई और सियासी हंगामा आराई के। पाकिस्तानी पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास इमरान खान की हुक्मरान जमात PTI की जानिब से इलेक्शंस रिफॉर्म के लिए आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी के बाबत बुलाया गया था, लेकिन जब पार्लियामेंट स्पीकर ने अपोजिशन पार्टियों के अराकीन को बिल पर बहस करने की इजाज़त देने के लिए उसे मंजूरी देने की शर्त मुसल्लत की तो अपोजिशन पार्टियों के अरकान चोर के नारे लगाते और सीटियां बजाते हुए स्पीकर के डाइस के सामने आ गए। लिहाजा हुक्मरान और अपोजिशन जमातों के अरकान आपस में तसादुम पर उतर आए। पाकिस्तान के जाने माने बॉक्सर मोहम्मद असलम की कराची में एक मुकाबले के दौरान मौत हो गई। पाकिस्तान बॉक्सिंग काउंसिल की तरफ से स्पोर्ट्स सरगर्मियों के दिखावे के तहत कराची में एक फाइट नाइट सीरीज का एहतमाम किया गया था, लेकिन इस फाइट नाइट में क्रूज वेट कैटेगरी बाउट में बॉक्सर मोहम्मद वली के साथ बॉक्सिंग में ठोड़ी के नीचे मुक्का लगने पर मोहम्मद असलम बेहोश हो गए थे। लिहाजा उन्हें कराची में प्राइवेट हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, लेकिन इलाज के दौरान वो दम तोड़ गए। पाकिस्तान बॉक्सिंग फेडरेशन और मारूफ बॉक्सर मोहम्मद वसीम ने मोहम्मद असलम की मौत पर अफसोस जाहिर करते हुए हुकूमत से तमाम कसूरवारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की। अब बात पाकिस्तान में लापता अफराद और इंसानी हुकूक की बढ़ती पामाली के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले सियासी कारकुनों पर आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से बढ़ते जुल्म जबर की। ये सच्चाई पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे में लापता अफराद के लिए आवाज़ उठाने वाले पश्तून लीडर इदरीस खटक को नवंबर 2019 में जबरन अगवा करके लापता किए जाने के वाक़े से मंजर-ए-आम पर आ चुकी है। यही वजह रही कि ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर और कराची में शदीद एहतजाजी मुजाहरे करके लापता इदरीस खटक को रिहा करने की मांग की गई। पाकिस्तान में दहशतगर्दी की पुष्टपनाही करने वाली फौज और खुफिया एजेंसी ISI बेगुनाह लोगों को ही अगवा नहीं कर रही, बल्कि लापता अफराद के लिए आवाज उठाने वाले सियासी और सामाजिक कारकुनों तक को जबरन अगवा करके झूठे मामलों में फंसा रही है।
یہ سچائی پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقے سوابی سے نیشنل پارٹی کے سینئر لیڈر اور انسانی حقوق کارکن ادریس کھٹک کی جبرن اغواکاری کے انسانیت سوز واقعے سے جگ ظاہر ہو چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں 13 نومبر 2019 سے لاپتہ ادریس کھٹک کی بازیابی کے لیے ہیومن رائٹس کمیشن کے بینر تلے سول سوسائٹی سراپا احتجاج ہے۔ جو ان کا کام تھا وہ مسنگ پرسنز کے حوالے سے تھا، اور مطلب یہ تو بہت ہی بحیثیت ایک سیاسی کارکن کے میرے لیے بہت پریشانی کی بات ہے کہ ایک تو وہ کام مسنگ پرسنز کے لیے کر رہے تھے، لیکن انہی کو اسی کام کے حوالے سے مطلب لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ ادریس کھٹک انسانی حقوق کے حوالے سے بہت پرانے کام کرنے والے کارکن ہیں، اور انہوں نے مسنگ پرسنز کا جو ایشو تھا وہ بہت اچھی سطح پر اٹھایا، اور ان کا جو گناہ یا غلطی یا ان کا جو جرم آپ کہہ لیں وہ صرف یہ ہے کہ وہ مسنگ پرسنز کو یہ کہتے تھے کہ انہیں قانون کے کٹہرے میں عدالت میں لایا جائے، اگر ان پر کوئی جرم ثابت ہوتا ہے تو سزا دی جائے۔ اب یہ ہمارے آئین کے مطابق ہے، ہمارے قانون کے مطابق ہے، اور جو انہیں ڈس اپیئر کر رہے ہیں وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور جرم کے مرتکب اسے اٹھانے والے کر رہے ہیں۔ پاکستانی فوج کے بڑھتے مظالم اور گزشتہ 15 مہینوں سے لاپتہ ادریس کھٹک کی رہائی کے لیے لاہور پریس کلب ہی نہیں بلکہ کراچی پریس کلب کے سامنے بھی ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی جانب سے شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل انسانی حقوق کارکنوں نے کہا کہ پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کے دور حکومت میں لاپتہ افراد کے لیے آواز اٹھانے والے سیاسی اور سماجی رہنما تک لاپتہ ہو رہے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ ملک کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، بلوچ ہوں، پختون ہوں، سندھی ہوں، پنجابی ہوں، ہر کا رائٹ ہے کہ وہ اپنی بات جو ہے وہ کرے، اور وہ بات کرنے کا اس کو رائٹ ہونا چاہیے۔ اور یہ جو ان کی قدغن ظاہر ہے کہ ان کی جو بھی مسائل ہیں ان کو گورنمنٹ کیوں نہیں سنتی، ان کے اوپر کیوں قدغن لگاتی ہے، کیوں ان کو چھپا کے اٹھاتے ہیں، ان کو سامنے لائیں، ان پہ کیس کریں، اور ان لوگوں کو بیچاروں کو یعنی سامنے لا کے جو بھی ہے، جو بھی ان کا ہے مسئلہ، اس کو آپ آن کریں، اور ان کو اس طرح اٹھا کے لے جانا یہ انتہائی بے شک ہے۔ آج یہاں سب لوگ جو جمع ہوئے ہیں وہ بنیادی طور پہ بہت سارے سیاسی کارکن جس میں ادریس کھٹک بھی شامل ہے، ان کی بلا جواز ان کو غائب کرنے کے خلاف جو ہے یہ لوگ جمع ہوئے ہیں، اور ہم یہ شہری جو ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں قانون اور آئین کے تحت شہریوں کا حق ہے کہ ان کو آزادی سے اپنی بات اور جمہوری انداز میں کرنے کا حق ملنا چاہیے، اور اگر کسی کے خلاف کوئی ایسا الزام ہے تو عدالتیں موجود ہیں اور قانون موجود ہے، اس کے مطابق اس پہ عمل کیا جائے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پچھلے کافی عرصے سے ہزاروں کی تعداد میں ایسے کارکنوں اور سیاسی ورکرز کو لاپتہ کیا جا رہا ہے اور ان کے کوئی جرم کے بارے میں نہیں بتایا جاتا۔ تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں عدالتی نظام اور پاکستان کے جمہوری نظام پہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اس ملک کے اندر جو ہے اغوا کاروں کے خلاف جو ہے ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اپنے شہریوں کو تحفظ دے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہاں ریاست خود جو ہے لوگوں کو اغوا کرنے کے عمل میں شامل ہو چکی ہے۔ 2 بیٹیوں کے والد پشتون لیڈر ادریس کھٹک کا قصور صرف یہ تھا کہ وہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے قبائلی علاقوں میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی ظلم و زیادتیوں کے خلاف آواز اٹھا رہے تھے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل اور ہیومن رائٹس واچ جیسے انسانی حقوق کے عالمی اداروں کو پاکستان میں جبرن اغوا شدہ لاپتہ افراد کے بارے میں معلومات فراہم کرا رہے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اپنے لیے بطور ریسرچر کام کرنے والے ادریس کھٹک کی بازیابی کے لیے ان کی چھوٹی بیٹی تالیہ کھٹک کے ذریعے سوشل میڈیا پر مہم چلا رکھی ہے۔ 13 نومبر 2019 کو میرے پاپا ادریس کھٹک کو ابڈکٹ کر دیا گیا۔ 6 مہینے ہو گئے ہیں کہ میں نے اور میری فیملی نے ہم نے نہ ان کو دیکھا ہے نہ ہم نے ان کی آواز سنی ہے، اور ایسا ایک دن نہیں گزرتا کہ وہ ہمیں یاد نہیں آتے، کہ ہم یہ نہیں سوچتے کہ وہ ٹھیک ہوں گے یا نہیں۔
میرے پاپا وہ ڈائبیٹک ہیں اور ان کو روزانہ میڈیکیشن کی ضرورت ہے. میرے پاپا ایک انتہائی لونگ کائنڈ سیلف لیس انسان ہیں. انہوں نے اپنی پوری زندگی لوگوں کی مدد کرنے کی کوشش کی. انہوں نے اکیلے باپ کی حیثیت سے میری اور میری بہن کی پرورش کی. انہوں نے اتنی کوشش کی کہ وہ ہم دونوں کو ایک اچھی زندگی دے سکیں، لیکن آج وہ ہماری زندگیوں سے غائب کر دیے گئے ہیں اور ہمیں نہیں پتہ کہ ہم کیا کریں. ہم نے سب کچھ کرنے کی کوشش کی. ہم کورٹ کے پاس گئے، ہم پولیس کے پاس گئے، ہم نے سب کچھ کیا، لیکن ہمیں کہیں سے بھی کوئی بھی انفارمیشن نہیں ملا، کچھ بھی نہیں. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے ادریس کھٹک کی اغوا کاری کو لے کر بین الاقوامی سطح پر شدید فضیحت اور پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر ہونے پر انہیں اپنی تحویل میں رکھنے کا اعتراف تو کیا، لیکن ادریس کھٹک کو برٹش خفیہ ایجنسی MI6 کا ایجنٹ بتاتے ہوئے ان کے خلاف پاکستان ملٹری ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت فوجی عدالت میں مقدمات چلائے جانے کی بات کہی ہے. لیکن پاکستان سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے چیئرمین لالا عبداللطیف آفریدی جیسے قانونی ماہرین معروف انسانی حقوق کارکن ادریس کھٹک کے خلاف ملٹری کورٹ میں مقدمات چلانے کو غیر قانونی اور ناانصافی مانتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں رحیم اللہ جیسے کئی ریٹائرڈ فوجی افسران اب بطور انسانی کارکن لاپتہ افراد کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن پاکستانی فوج نے ان کے خلاف ملٹری کورٹ میں کوئی مقدمہ نہیں چلایا. ایسے میں ادریس کھٹک جیسے عام شہری پر ملٹری کورٹ میں مقدمہ چلانا سراسر ظلم و زیادتی ہے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ. من کی بات وزیراعظم جناب نریندر مودی باون پنس رت بعد من کی بات پروگرامس مز 28 فروری صبح 10 بجے پن خیال. ام پتہ یہ من کی بات پروگرام علاقائی زبان مز ترجمہ آکاشوانی تو دوردرشن کیو ساروی سٹیشنوں پہ نشر کر. من کی بات پروگرام علاقائی زبان مز ترجمہ یہ دوبارہ رات سن 8 بجے آکاشوانی تو دوردرشن کیو ساروی سٹیشنوں پہ نشر کر. یاد تھیو آتوار 28 فروری صبح 10 بجے من کی بات.